बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। एवन टीवी के इलाकाई बुलेटिन के साथ मैं हूं अदील मुमताज। इलाकाई बुलेटिन का बाकायदा आगाज करें। आपको बताएं कि डिप्टी कमिश्नर जेलम कैप्टन रिटायर्ड समीउल्लाह फारूक का जनरल बस स्टैंड का दौरा। डिप्टी कमिश्नर के हमरा असिस्टेंट कमिश्नर जेलम और ट्रांसपोर्ट अथॉरिटी हुकाम भी मौजूद थी। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में कमी के बाद किरायाजात का जायजा लिया। मुसाफिरों से वसूल किए गए किरायाजात की तफसीलात हासिल की। डिप्टी कमिश्नर की ट्रांसपोर्टर यूनियन से भी मुलाकात। इस मौके पर डिप्टी कमिश्नर ने कहा है कि पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में कमी के बाद किरायाजात कम करने के बारे में हदायत की। मुसाफिरों तक रिलीफ पहुंचाना हमारी जिम्मेदारी है। ज़ायदा किरायाजात वसूल करने वालों के खिलाफ सख्त कार्रवाई होगी। ट्रांसपोर्टर्स के तमाम जायज मुतालबात पूरे किए जाएंगे। बवाना में फैमिलीज टीचर्स भी हुकूमत की गलत पॉलिसियों के खिलाफ सरापा एहतजाज हैं। गवर्नमेंट गर्ल्स हाई स्कूल चेक नंबर 184 में भी तालीमी इदारों की निजकारी के खिलाफ स्कूल फैमिलीज टीचर्स ने भी एहतजाज किया। मज़ीद जानते हैं मलिक जाफर अली की इस रिपोर्ट में। जी बिल्कुल, पंजाब भर की तरह गवर्नमेंट गर्ल्स हाई स्कूल चेक नंबर 184 तहसील बवाना में फीमेल टीचर्स भी सरापा एहतजाज हैं। आज गवर्नमेंट गर्ल्स हाई स्कूल चेक नंबर 184 में तलीमी इदारों की निजीकारी के खिलाफ स्कूल टीचर्स ने एहतजाज रिकॉर्ड करवाया। इन्होंने कहा कि जब तक हुकूमत अपने फैसले पर नज़रसानी नहीं करती ये एहतजाज जारी रहेगा। स्कूल टीचर्स ने बाजुओं पर स्याह पट्टियाँ बांधकर तलीमी इदारों की निजीकारी, लीव इनकैशमेंट के कवानीन में तरमीम और पेंशन रूल्स के खिलाफ एहतजाज रिकॉर्ड करवाया। इस मौके पर तलीमी सरगर्मियों का भी बाईकाट किया। फीमेल टीचर्स का कहना था कि हम हुकूमत की सरकारी मुलाजमीन के खिलाफ ज़ालमाना पॉलिसियों को मुस्तरद करती हैं। बच्चे 20 रुपये फ़ीस नहीं दे सकते तो इतनी ज़्यादा फ़ीस कैसे अदा करेंगे। फीमेल टीचर्स ने कहा कि जब तक पंजाब हुकूमत अपने फ़ैसलों पर नज़रसानी नहीं करती तो ये एहतजाज जारी रहेगा। मेरे साथ एक फ़ीमेल टीचर्स मौजूद हैं, उससे बात करते हैं। जी, स्कूलों की निजकारी दरअसल बच्चों का सबसे ज़्यादा लॉस है, जिसकी वजह से बच्चे जो हैं बड़ी मुश्किल से 20 रुपये फ़ीस दे पा रहे हैं, तो वो इतनी ज़्यादा फ़ीस जो है वो कैसे अफोर्ड कर सकेंगे। और स्पेशली हमारा एहतजाज उन असातिज़ा के लिए है, उसकी हम पुरज़ोर मज़म्मत करें। जिनको पकड़ा हुआ है उन्होंने तो काइंडली उनको रिहा करें, क्योंकि ये सारा कुछ जो है लॉस स्कूलों का हो रहा है, तो हम इसकी पुरज़ोर मज़म्मत करें। बच्चों के लॉस की वजह से जो है तालीमी बाइकाट हो रहा है, ये भी सारा कुछ ज़ाहिर है बच्चों के लॉस में जा रहा है, तो काइंडली इसकी तरफ आप ध्यान दें और इनको फोकस करें, हमारे मुतालबात को पूरा करें। एहतजाज जारी रहेगा और उस वक्त तक जारी रहेगा तब तक जब तक ये सारे मामलात जो हैं वो हमारे हक में फैसला नहीं होता। आगे बढ़े, आपको बताएं कि दादू शहर के चानो शाहबाद कॉलोनी में असले के जोर पर शहरी इजार बेटा गुलाम मोहम्मद शेख के घर में लाखों रुपए की डकैती करके फरार हो गए। डाकुओं के साथ मुजामत करने पर इजार शेख गोली लगने पर जख्मी हो गया। जख्मी इजार शेख को इसके घर वालों ने सिविल अस्पताल मुंतकिल कर दिया। जख्मी इजार शेख ने मीडिया से बात करते हुए कहा है कि मोटरसाइकिल पर 4 डाकू सवार थे जो घर में दाखिल हुए। घर वालों को यरगमाल बनाकर लाखों रुपए मालियत, सोने, जेवरात मुजामत पर गोलियां लगाकर फरार हो गए। मैं SSP दादू शबीर अहमद सिटार से मुतालबा करता हूं कि मेरा लूटा हुआ सामान वापस करवा के डाकुओं को कानून के कटहरे में लाया जाए। सियासी और समाजी रहनुमा गुलशन सैयद टेंट सिटी के बानी सैयद अहमद शाह काज़मी ने 18 अक्टूबर के शुहदा कारसाज के लिए खूबसूरत अल्फाज में अकीदत पेश करते हुए कहा है कि शहीद की जो मौत है वो कौम की हयात है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी वो वाहिद पार्टी है जो शहीदों की पार्टी है। इस मुल्क और जमहूरियत की खातिर सबसे ज्यादा कुर्बानियां इस पार्टी ने दी हैं। क़यामत तक हम अपने अजीम जाले शुहदा को याद रखेंगे। जिस पार्टी की आबियारी शुहदा के खून से की गई हो उस पार्टी के जाले भला कैसे अपने कायदीन और पार्टी की खातिर कुर्बानियां देने वाले शुहदा जाल को बुला सकते हैं। इस्लामाबाद में कुल जमाती हुर्रियत कॉन्फ्रेंस हुई। आज़ाद जम्मू कश्मीर पाकिस्तान के कन्वीनर महमूद अहमद सागर की क़यादत में उज़्मा गुल हमीद और कंवल आज़ाद कश्मीरी से मुलाकात हुई, जिसमें मसले कश्मीर पर तफसीली गुफ्तगू हुई। उज़्मा गुल हमीद ने कहा है कि मसले कश्मीर के हल और कश्मीरी अवाम को उनका हक खुद इरादियत दिलवाने के लिए अक़वाम आलम अपना किरदार अदा करें। मसले कश्मीर का हल अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों में मुज़म्मिल है। कन्वीनर महमूद अहमद सागर ने कहा है कि मकबूजा कश्मीर में इंसानी हकूक़ की पामाली उरूज पर है।
भारत ने 5 अगस्त 2019 के बाद से मकबूजा कश्मीर में बड़े पैमाने पर डेमोग्राफिक तब्दीलियां शुरू कर दी हैं, जबकि इसी तरह वहां की हल्का बंदियां भी तब्दील की जा रही हैं। मुल्क भर की तरह जलालपुर भटिया में भी फलस्तीन के हक में प्रेस क्लब के ज़ेरे एहतमाम एक पुरअमन एहतजाजी रैली निकाली गई। रैली में मौजूद इसराइल मुर्दाबाद के नारे भी लगाए गए। रैली में मौजूद सरपरस्त आला प्रेस क्लब मियां कादिर बख्श समेत दीगर ने मीडिया से बात करते हुए पैगाम दिया कि इसराइल फौरी तौर पर फलस्तीनी मुसलमान भाइयों पर जुल्म करना बंद करे। हम अपने फलस्तीनी मुसलमान भाइयों के साथ इज़हार यकजहती करते हैं। डिस्ट्रिक्ट खैरपुर मिरस की तहसील कोटडीजी में भी मुल्क भर की तरह फलस्तीन के हक में शिया तंजीमों की जानिब से पुरअमन एहतजाजी रैली निकाली गई। रैली में मौजूद शुरकान ने इसराइल मुर्दाबाद के नारे भी लगाए। मजीद तफसीलात फिदा हुसैन से। जी बिल्कुल, डिस्ट्रिक्ट खैरपुर मिरस की तहसील कोटडीजी में भी मुल्क भर की तरफ फ़लस्तीन के हक में पुरअमन रैली निकाली गई। रैली में मौजूद शुरकान ने इसराइल मुर्दाबाद के नारे लगाए। फ़लस्तीन के मुसलमान भाइयों पर जुल्म के खिलाफ इज़हार यकजहती के लिए खैरपुर मिरस और कोटडीजी के शिया तंजीमों की जानिब से सिटी कोटडीजी से कोट बंगलो प्रेस क्लब तक एहतजाजी रैली निकाली गई। रैली में कोटडीजी और कोट बंगलो परसगिदाई के लोगों ने बड़ी तादाद में शिरकत की। इसराइल के जुल्म और बर्बरियत जो फ़लस्तीन पर की जा रही है और मजलूम फ़लस्तीन जिनके छोटे छोटे बच्चे और नौजवान बुजुर्ग शहीद किए जा रहे हैं, उन मजलूम फ़लस्तीनियों से इज़हार यकजहती के लिए एहतजाजी रैली निकाली गई, जिसमें रैली के शिरका का मज़ीद कहना था कि सबसे पहले तो हम इंतहाई पुरजोर मजम्मत करते हैं अपने जो है ये बर्बरियत जो इसराइल अमेरिका की जानिब से है, हम उनकी पूरी मजम्मत करते हैं और एक लानत बर्पा करते हैं अमेरिका और इसराइल पे कि उन्होंने ऐसे जंग का जो आगाज़ किया है हमारे मुसलमान भाइयों पे, और बहुत अफसोस हुआ है हमें। हम अपनी तरफ से, अपनी पार्टी की तरफ से पुरजोर मजम्मत करते हैं। कहना पड़ रहा है कि जो मुसलमान मुल्क हैं, हमारे इस दुनिया में 57 मुसलमान मुल्क हैं, हम तो कहते हैं कि फ़लस्तीन में OIC का इजलास बुलवाया जाए और वहाँ पे इस चीज़ की मजम्मत की जाए। ये जो बर्बरियत है, ये जो जुल्म है इसराइल की तरफ से, जो बमबार नियत मुसलमानों को शहीद किया जा रहा है, हम पुरजोर मजम्मत करते हैं गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान से कि ये करारदाद पास की जाए कि OIC का जो इजलास है फ़लस्तीन में मंगवाया जाए और इन मजलूमों को सपोर्ट किया जाए, इनको प्रोटेक्ट किया जाए। इसराइल और अमेरिका पे मुर्दाबाद कहते हैं, क्योंकि इसराइल और अमेरिका ये कुरान पाक में लिखा हुआ है कि यहूद और नसारा कभी मुसलमान के दोस्त नहीं हो सकते। हम इन मुसलमान ममालिक को ये बताना चाहते हैं कि आप जिस गफलत की नींद में सोए हुए हो कि अमेरिका ताकतवर है, इसराइल ताकतवर है, हमारी मदद करेगा, ये कुरान पाक में वाज़ेह लिखा हुआ है। ये यहूदी आपकी कभी मदद नहीं करेंगे। तो खुदाया इन मजलूमों का साथ देकर अपने मौला हुसैन की रवायत को बरकरार रखो कि हम मजलूमों के साथ हैं और जालिम को हम निस्त और नाबूद कर देंगे। इसराइल मुर्दाबाद, अमेरिका मुर्दाबाद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं गुजारिश करूँगा कि इस शेर से मैं इब्तिदा करूँगा कि अभी शेर पढ़ा हैदरी साहब ने कि जब भी कभी ज़मीर का सौदा हो दोस्तों, डट जाओ तुम हुसैन के इनकार की तरह। फ़लस्तीन में जो जुल्म हो रहा है, जो मज़ालिम हो रहे हैं, वो पूरी दुनिया से छुपे ढके नहीं हैं। कौन कर रहा है? यहूदी कर रहे हैं। और कुरान पाक में अल्लाह ने इरशाद फरमाया कि यहूद और नसारा कभी भी मुसलमान के भाई नहीं बन सकते, दोस्त नहीं बन सकते। अब वही यहूदियों के साथी अमेरिका और उनके जो हवारी हैं वो बने बैठे हैं। फ़लस्तियों का निहत्ते फ़लस्तियों का खून बहाया जा रहा है, छोटे छोटे मासूम बच्चे शहीद किए जा रहे हैं, औरतों पे जुल्म किया जा रहा है। हम ये कहते हैं आलम इस्लाम से, बैनुल अक़वामी ताकतों से, कि हम कहते हैं कि खुदा का वास्ता है, मुसलमान कम अज़ कम 56 कंट्रीज़ हैं मुसलमान की, उनमें से एक वाहिद मुस्लिम कंट्री है जो ईरान गवर्नमेंट की है, जिसने बवागे दोहल अब बावाज़ बुलंद ये कह दिया कि अगर फ़लस्तीन में शिया नहीं 1% शिया है, वहाँ पे सारे के सारे मुसलमान अहले सुन्नत के हैं, लेकिन मज़लूम हैं, हम उनकी हिमायत करेंगे। वो ईरान है, हिज़्बुल्लाह नसरुल्लाह लबनान है, और उनके जो दोस्त हैं वो उनकी मदद कर रहे हैं। हम ये चाहते हैं कि फ़लस्तीन में बैतुल मुक़द्दस आज़ाद हो, यहूदियों से हमारा अल्लाह का पहला घर आज़ाद हो, और इन यहूदियों को आलम इस्लाम मिलकर
ایک وہ جواب دیں تاکہ اسلام کی طرف وہ آنکھ اٹھا کر نہ دیکھ سکیں, کسی مسلمان کو شہید نہ کیا جائے. آج ہمارے نوجوان شہید کیے جا رہے ہیں. میں اتنا دکھی دل سے کہہ رہا ہوں کہ خدا کی قسم ہے, جب وہ ویڈیوز دیکھتے ہیں, جوانوں کی لاشیں دیکھتے ہیں, بچوں کی لاشیں دیکھتے ہیں, تو آنکھیں نہیں روتی, دل روتا ہے. خون کے آنسو رونے کے لیے دل کرتا ہے. لیکن کیا کریں کہ ہم سوائے احتجاج کے, کیونکہ مولا کا فرمان ہے احتجاج ظلم کے خلاف کرو, جتنا دیر تم سے نکلو گے اتنی زیادہ قربانی دینی پڑے گی. لہذا ہم پاکستان کی گورنمنٹ سے بھی یہ مطالبہ کریں گے کہ وہ اپنا مظلوموں کا ساتھ دے, ظالم کے خلاف آواز اٹھائے. بڑی مہربانی. پوری دنیا میں اسرائیل نے جو ہے وہ انسانیت کی دھجیاں اڑا دی ہیں. شرافت کا کہیں نام نظر نہیں آتا. دنیا میں جنگی قانون ہوتے ہیں, جنگی قانون میں جو ہے وہ کبھی بھی نہتے لوگوں پر جو بم نہیں گرایا جاتا. یہ ہاسپیٹلز پر بھی بم گرا رہا ہے, اور جن کو کہا ہے کہ شہر غزہ سے نکل جاؤ, وہ غزہ سے نکلتے ہیں ان پر بھی بم گراتا ہے. تو یہ انسانیت سوچ سلوک ہے. اور ہماری جو ہے وہ بین الاقوامی جو طاقتیں ہیں وہ بھی جو ہے وہ منافق ہیں, وہ بھی امریکہ کے پٹھو ہیں. اقوام متحدہ نے ہمیشہ منافقت کا کام کیا ہے, وہ بھی منافقت کا کام کر رہے ہیں. شیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. فلسطین ہمیشہ مظلوم رہا ہے, اور ہمیں چاہیے کہ ہم فلسطینیوں کی مدد کریں. عالم اسلام, نہ کہ پاکستان بلکہ پورے عالم اسلام جہاں جہاں مسلمان رہتے ہیں, تمام مسلمانوں کے اوپر یہ فریضہ بنتا ہے کہ ہم مظلوم فلسطینیوں کا ساتھ دیں اور ہر طرح سے ان کی ہیلپ کریں. یہ اسرائیل ایک ناجائز ریاست ہے جس نے آ کر قبضہ کیا ہوا ہے اس فلسطین کے اوپر, اور ہمیشہ بہت سالوں سے فقط مظلوم فلسطینیوں کے اوپر بمباری کر کے, فائرنگ کر کے ان کے اوپر ظلم کرنا. اور انشاءاللہ وہ وقت آ رہا ہے اور آئے گا کہ انشاءاللہ مسجد اقصی اور اسی طریقے سے بیت المقدس جو ہے وہ آزاد ہوگا, اور انشاءاللہ وہ ٹائم قریب ہے کہ یہ بیت المقدس اور مسجد اقصی آزاد ہوگی. آقا خامنئی صاحب نے حکم دیا تھا کہ 25 سال, لیکن وہ 25 سال بہت دور ہے. انشاءاللہ یہ 4 سال 3 سال کے اندر یہ ناجائز ریاست جو ہے وہ ختم ہو جائے گی. اور یہ ہم تمام مسلمانوں کے اوپر فریضہ ہے کہ ہم ابھی کسی بھی طریقے سے مظلوم فلسطینیوں کی مدد کریں. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج کا یہ اجتماع فلسطین کے مظلوموں کے لیے ہے, جو صہیونی حکومت وہاں پہ ظلم اور استبداد جوڑا ہوا ہے. بہت ہی کٹھن حالات میں مسلمان گزر رہے ہیں. قرآن میں واضح طور پہ یہ میسیج دیا گیا ہے کہ یہود و نصارہ کبھی بھی تمہارے دوست نہیں ہو سکتے. جب قرآن کا میسیج ہے یا تو قرآن و سنت پہ عمل کرو, اور یہ عرب اگر متحد ہو جائیں تو یہ مٹھی بھر اسرائیلی ہمارا کچھ بھی نہیں بگاڑ سکتے. مولا علی کا فرمان ہے, جو انسان ظالم کے ظلم پر اپنی آواز نہیں اٹھاتا بروز حشر اس کا شمار ظالموں میں ہوگا. امام حسین فرماتے ہیں کہ جتنی دیر ظلم کے خلاف تم اٹھو گے اتنی بڑی قربانی دینی پڑے گی. یہ آج کا احتجاج ان مظلوموں کے ساتھ ہمدردی کا اظہار ہے کہ جن کو بے گناہ مارا جا رہا ہے, اور ہم چاہتے ہیں کہ ایک دن قدس آزاد. تھارو شاہ میں فلسطین کے مظلوم کے حق میں مسلم اسٹوڈنٹس آرگنائزیشن کے تحت احتجاجی ریلی نکالی گئی. احتجاجی ریلی MSO تھارو شاہ کے رہنماؤں محمد عثمان راجپوت اور علی رضا کی قیادت میں مرکز اہل سنت مدینہ مسجد سے نکالی گئی, جو شہر کے مختلف راستوں سے ہوتی ہوئی نیشنل پریس کلب پر پہنچی. احتجاجی ریلی میں شہری سول سماجی رہنماؤں نے شرکت کی. اس موقع پر رہنماؤں نے خطاب کرتے ہوئے کہا ہے کہ اسرائیل دنیا کی ناجائز ریاست ہے. اسرائیل ایک دہشت گرد ملک ہے جو بیت المقدس پر ناجائز قابض ہے اور فلسطین کے نہایت مسلمان پر مظالم کر رہا ہے. ہزاروں فلسطینی شہریوں کو حملے کر کے شہید کر چکا ہے. ہم اقوام عالم سے یہ مطالبہ کرتے ہیں کہ فلسطین پر ہونے والے ظلم کا حساب لیتے ہوئے اسرائیل کے خلاف اٹھ کھڑے ہوں. پاکستان تحریک عاشقان رسول بہاڑی کے زیر اہتمام گزشتہ روز اڈا رتا ٹوبا مین چوک المدینہ ہوٹل پر عظیم الشان محفل عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا انعقاد کیا گیا. محفل کی صدارت مخدوم سید طفیل احمد شاہ بخاری نے کی, جبکہ معروف عالم دین مذہبی اسکالر علامہ سید محمد ذیشان رسول بخاری شاہ نے خصوصی خطاب کرتے ہوئے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ولادت با سعادت اور تعلیمات اسلامی پر روشنی ڈالی.
اور فلسطینیوں پر ہونے والے اسرائیلی مظالم کی شدید الفاظ میں مذمت کی۔ سجاول میں پاپولیشن ویلفیئر کے ملازم کا خواتین کے ساتھ ناروا سلوک کرنے والے چوکیدار کے خلاف ڈسٹرکٹ پاپولیشن ویلفیئر آفس کی خواتین اور سٹاف کی جانب سے ڈسٹرکٹ پاپولیشن ویلفیئر آفس کے سامنے احتجاجی مظاہرہ کیا گیا۔ مظاہرین نے الزام لگاتے ہوئے کہا ہے کہ ڈسٹرکٹ پاپولیشن آفس کا چوکیدار خواتین سے بدسلوکی کرتا ہے۔ ہم نے ایسی شکایت کلرک طالب انر کو بھی دی ہے جو اس کو ہدایت دینے کے بجائے اس کی پشت پناہی کر رہا ہے، جو انہوں نے نگران حکومت اور آبادی کے اعلیٰ حکام سے مطالبہ کیا ہے کہ خواتین کے ساتھ ناروا سلوک کرنے والوں کو فوری طور پر ہٹایا جائے اور ہمارے جائز مسائل حل کیے جائیں۔ ضلع بھر کے اساتذہ اور ملازمین کی احتجاجی ریلی اور حکومت کے خلاف نعرے بازی کی۔ احتجاجی ریلی بلدیہ بہاڑی سے شروع ہوئی جو کہ ڈی سی کمپلیکس میں اختتام پذیر ہوگی۔ ریلی میں ضلع بھر سے سینکڑوں مرد و خواتین اساتذہ اور ملازمین نے شرکت کی۔ احتجاجی مظاہرین نے مطالبات کے حق میں بینرز اٹھا رکھے تھے۔ احتجاجی اساتذہ کا کہنا تھا کہ حکومت اساتذہ کا معاشی قتل عام بند کرے، پینشن، گریجوٹی اور لیو انکیشمنٹ کے مسائل حل ہونے تک احتجاج جاری رہے گا۔ گاؤں اراضی میں عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کے جلسے کا انعقاد محمد جمن کی جانب سے کیا گیا۔ سندھ کے مختلف علاقوں سے ہزاروں کی تعداد میں عقیدت مندوں نے شرکت کی۔ جلسے سے فقیر علی نواز ہاشمی نے خطاب کرتے ہوئے کہا ہے کہ ربیع الثانی کا چاند نظر آنے کے ساتھ ہی 2 عیدیں ہو گئیں۔ ایک عید حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد کی، جبکہ دوسری عید پیران پیر عبد القادر الصغیر کے مہینے کی عید ہے۔ دائی حلیمہ جب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو مکہ مکرمہ سے طائف لے کر آئے تو ہر طرف رحمت کی بارش ہو گئی، پوری کائنات روشن ہو گئی۔ راجن پور کے نوائی علاقے تھانہ لال گڑھ میں افسوسناک واقعہ پیش آیا۔ معصوم کا قتل ہو گیا۔ ڈی پی او راجن پور کیپٹن ریٹائرڈ کی جانب سے افسوسناک واقعے پر میڈیا نمائندگان کو بریفنگ۔ معصوم بچے کی قاتل سکی ممانی نکلی۔ ڈی پی او راجن پور نے پروفیشنل پولیس افسران پر مشتمل پولیس ٹیم تشکیل دے دی۔ جامع تفتیش کی بدولت ہی معصوم کے قاتلوں کو گرفتار کرنے میں کامیاب۔ مقتول شملہ شاہ کے والد نے تھانہ لال گڑھ پولیس کو مقتول کی گمشدگی کی اطلاع دی۔ بچی کی گمشدگی کی اطلاع پر ابتدائی قانونی کارروائیوں کے بعد پولیس کی جانب سے گمشدہ بچی کی تلاش کے لیے مساجد میں بھی اعلانات کروائے گئے۔ خانپور میں بڑوں کے ساتھ ساتھ بچے بھی فلسطینی معصوم بچوں بہن بھائیوں کی حمایت میں نکل آئے۔ فلسطین زندہ باد، اسرائیل مرد آباد کے نعرے بھی لگائے۔ ایک ننھی فٹ بال اکیڈمی کے ننھے کھلاڑیوں نے سٹی پارک خانپور میں فٹ بال کوچ ریٹائرڈ صوبیدار رانا آصف کی قیادت میں فلسطینی بھائیوں سے اظہار یکجہتی اور واق کی۔ ریٹائرڈ صوبیدار کا کہنا تھا کہ امت مسلمہ فلسطین کے معصوموں کا ساتھ دیں، اسرائیلی مصنوعات کا بائیکاٹ کریں۔ فلسطین انبیاء کی سرزمین ہے، ہم اپنے مسلمان بہن بھائیوں کے ساتھ ہیں۔ مانوالہ میں گورنمنٹ اسکولوں کی نجکاری کے خلاف اساتذہ کا احتجاج آج چھٹے روز میں داخل ہو گیا۔ تدریسی نظام بالکل بند اور اساتذہ کی جانب سے سیاہ پٹیاں باندھ کر احتجاج کیا جا رہا ہے۔ ٹیچرز بھی حکومت کی غلط پالیسیوں کے خلاف سراپا احتجاج ہیں۔ گورنمنٹ بوائز ہائی اسکول مانوالہ میں بھی تعلیمی اداروں کی نجکاری کے خلاف اسکول ٹیچرز نے احتجاج کیا۔ انہوں نے کہا ہے کہ جب تک حکومت اپنے فیصلے پر نظر ثانی نہیں کرتی تب تک یہ احتجاج جاری رہے گا۔ اسکول ٹیچرز نے بازو پر سیاہ پٹیاں باندھ کر تعلیمی اداروں کی نجکاری، لیو انکیشمنٹ کے قوانین میں ترامیم اور پینشنز رولز کے خلاف احتجاج کیا۔ A1 ٹی وی کے علاقائی بلیٹن سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبر اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے A1 ٹی وی۔